मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। मेरी वीडियो हर रात 10 बजे अपलोड होती है। आज आप नावल सबील के पार्ट 2 की 6 एपिसोड सुनेंगे, जिसकी तहरीर उम्मे उमैन की है। चले चलते हैं कहानी की तरफ। तुम मेरे फारिस की दुल्हन हो, तुम्हें इस घर में वही मकाम मिलेगा जो रानी को हासिल है। हादिया ने झुकी गर्दन ऊपर उठाई और मुल्तजई नजरों से इश्तियाक साहब को देखा। नमकीन पानियों से लबरेज उदास नैन खालीपन की हदों को छू रहे थे। जज्बात से आरी दिलो दिमाग इस नए मुतालबे पर कार्रवाई सहने के लिए दस्तराज होने लगा। न जाने कितने लम्हे खामोशी की नजर हो गए। फारिस ने चोर नजरों से बाबा के तासरात को जानने के लिए आंख टेढ़ी करके देखना चाहा, मगर इसी लम्हे सुल्ताना बेगम गोया हुई। फारिस के बाबा हादी और फारिस को मजीद वक्त दें ताकि ये दोनों इस मसले को मिल बैठकर सुलझाएं। मेरे ख्याल में इन दोनों को नज़ाकत को समझ लेना चाहिए कि हम लोग तलाक के हक में कतल नहीं हैं और हम हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे कि हमारा बेटा मैलून कलवाए और आखिरत में जिल्लत उठाए। ये बात सुनकर हादिया का दिल बुरी तरह से लरसने लगा। सुकरी सिमटी हादिया बिस्तर के कोने में बैठी सिर्फ पहलू बदल कर रह गई, जबकि चेहरा अभी भी नाक नाक छलक रहा था। शायद धारीदार चादर इसके नाजुक सरापे की ढाल बन चुकी थी। हजार कोशिश के बावजूद भी हादिया की जुबान को ताले लग चुके थे। दिमाग साई साई कर रहा था। सामने बैठी दो बुजुर्ग हस्तियां इस कम उम्र दोशीजा के जवाब की मुंतजिर थीं। फारिस को हादिया की मुसलसल खामोशी खोलने लगी। जी चाहा हादिया को छठी का दूध खिला दे, मगर बाप का खौफ गालिब आने लगा। कितनी ढीठ लड़की है, कम अज कम बुजुर्गों का ही लिहाज रख ले। कितने मान के साथ मेरे वालिदैन इससे पेश आ रहे हैं और ये अपनी अकड़ में बैठी है। नालायक हर धर्म मीसनी सी लड़की। फारिस खोल कर रह गया। जी चाहा इस लड़की को उठाकर बाहर फेंक दे। चंद लम्हों की खामोशी के बाद इससे रहा न गया तो थूक निकल कर गोया हुआ। वो बाबा, मैं सोच रहा हूँ कि मैं खुद हादिया से बात करता हूँ और इसे तमाम हालात समझाने की कोशिश करता हूँ। फारिस, तुम पहले जो गुल खिला चुके हो ना, वही काफी है। मैं इस मामले में कतन तुम्हारे ऊपर नहीं छोड़ सकता। तुम्हें एक दिन की नज़ाकत को समझ लेना चाहिए कि हम लोग तलाक के हक में कतन नहीं हैं और हम हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे कि हमारा बेटा मैलून कलवाए और आखिरत में जिल्लत उठाए। यह बात सुनकर हादिया का दिल बुरी तरह से लरसने लगा। सुकरी सिमटी हादिया बिस्तर के कोने में बैठी सिर्फ पहलू बदल कर रह गई, जबकि चेहरा अभी भी नाक नाक छलक रहा था। शायद धारीदार चादर इसके नाजुक सरापे की ढाल बन चुकी थी। हजार कोशिश के बावजूद भी हादिया की जुबान को ताले लग चुके थे। दिमाग साई साई कर रहा था। सामने बैठी दो बुजुर्ग हस्तियां इस कम उम्र दोशीजा के जवाब की मुंतजिर थीं। फारिस को हादिया की मुसलसल खामोशी खोलने लगी। जी चाहा हादिया को छठी का दूध खिला दे, मगर बाप का खौफ गालिब आने लगा। कितनी ढीठ लड़की है, कम अज कम बुजुर्गों का ही लिहाज रख ले। कितने मान के साथ मेरे वालिदैन इससे पेश आ रहे हैं और ये अपनी अकड़ में बैठी है। नालायक हर धर्म मीसनी सी लड़की। फारिस खोल कर रह गया। जी चाहा इस लड़की को उठाकर बाहर फेंक दे। चंद लम्हों की खामोशी के बाद इससे रहा न गया तो थूक निकल कर गोया हुआ। वो बाबा, मैं सोच रहा हूँ कि मैं खुद हादिया से बात करता हूँ और इसे तमाम हालात समझाने की कोशिश करता हूँ। फारिस, तुम पहले जो गुल खिला चुके हो ना, वही काफी है। मैं इस मामले में कतन तुम्हारे ऊपर नहीं छोड़ सकता। तुम एक दिन की छुट्टी पर आए हो, लिहाजा अपने रखते सफर बांधो और अपने काम की राह लो। हादिया हमारे पास इधर ही रहेगी और खूब सोच समझ कर अपना फैसला करेगी। इसे मैंने बेटी कहा है तो यह मुझे बेटी बनकर भी दिखाएगी। तुम गधे अभी और इसी वक्त अपनी शक्ल गुम करो। इश्तियाक साहब का पारा चढ़ने लगा। सर्दी के बावजूद भी फारिस की पेशानी अर्क आलूद होने लगी। जी जी बाबा, जैसे आपको मुनासिब लगे। मुझे अपना आप फर्माबरदार पाएंगे। बड़ा आया फर्माबरदार। इश्तियाक साहब ने फारिस की बात को फौरन उचक लिया। बाबा, मुझे माफ़ कर दे, मैं वापस काम पर भी बेचैन रहूंगा। जब तक आप मुझे माफ़ नहीं करेंगे मैं वापस नहीं जा रहा। फारिस ने दुखी दिल से बाबा को जज्बाती पना दिखाया। देख रही हो सुल्ताना बेगम, एक तो चोरी और ऊपर से सीना जोरी। आप ही बस कर दें, माफ़ कर देना इसे। दोस्त की मोहब्बत में गलती कर बैठा है, जब से आया है मुसलसल माफिया मांग रहा है। सुल्ताना बेगम, इसने मामूली गलती की हो तो भी बात बनती है। इसने कैसे बदबख्त दोस्त बना रखे हैं जिन्हें अपनी इज्जत और गैरत की समझ बूझ ही नहीं है। इश्तियाक साहब ने खा जाने वाली नजरों से कोने में खड़े फारिस को घूरा और कमरे से बाहर निकल गए। हादिया भी इश्तियाक साहब की गर्जदार आवाज सुनकर दहल गई। फारिस, तुम परेशान ना हो, अभी नई नई बात है इसलिए गुस्से में है। चंद दिनों तक इनका गुस्सा ठंडा हो जाएगा। बस अब तुम खाना खाओ और घर से रुखसत हो जाओ। तुम्हारे बाबा जब भी तुम्हें देखेंगे इन्हें मजीद गुस्सा आएगा। सुल्ताना बेगम ने ठंडे लहजे में बात को समेटना चाहा, मगर फारिस का उतरा चेहरा देखा न गया।
ادھر آؤ فارس۔ فارس کسی ربوٹ کی طرح بستر کی پائنی پر برجمان ماں کی گود میں سر رکھ کر پرسکون ہو گیا۔ ارے نیچے کیوں بیٹھتے ہو؟ اوپر آ کر بیٹھو بیٹا۔ سلطانہ بیگم نے جوان سال بیٹے کے سر میں انگلیاں چلاتے ہوئے محبت سے بولا۔ نہیں امی، میں ادھر ٹھیک ہوں۔ ارے دیکھو، تمہارے بابا آوازیں دے رہے ہیں۔ فارس اٹھ کر سیدھا ہو گیا۔ فارس پریشان نہ ہو، میں تمہارے بابا کو سنبھال لوں گی۔ ہادیہ بیٹی، میں رانی کے ہاتھ تمہاری ضروریات کی تمام چیزیں بھجواتی ہوں۔ فوراً اٹھ کر غسل لے کر تازہ دم ہو جاؤ اور ہمارے ساتھ باورچی خانے میں آ کر کھانا کھاؤ۔ سلطانہ بیگم نے کھڑے ہوتے نرمی لہجے میں بولا۔ شاید لفظوں سے زیادہ لہجے میں بھی شفا ہوتی ہے۔ محبت و توجہ بھرے لبو لہجے ہادیہ کو گردن اوپر اٹھا کر اس بات میں سر جھٹکنے پر مجبور کر دیا۔ شاباش، اب اچھی بیٹیوں کی طرح میری بات کو غور سے سنو۔ غسل کے بعد اپنا حلیہ درست کرو، اچھے سے کھانا کھاؤ، پھر میں تمہیں اوپر رانی کے میکو یعنی اپنی بہن کے گھر لے جاؤں گی۔ گھر میں ساری بچیاں ہیں، بہت جلد تم ان سب میں گھل مل جاؤ گی۔ اس نالائق فارس کو بہت جلد بھول جاؤ گی۔ سلطانہ بیگم نے جان بوجھ کر فارس کو چھیڑا۔ فارس بستر کے بائیں جانب کھڑا ماں کی بات پر کھول کر رہ گیا۔ جی امی، پہلے تو جیسے یہ محترمہ میرے لیے مری جا رہی ہیں۔ نہ چاہتے ہوئے بھی فارس کی زبان پھسل گئی، جسے سلطانہ بیگم کی کھوری نے روکا۔ اچھا ہادیہ، میں چلتی ہوں۔ جی جی، بے مشکل ہادیہ کی زبان کھلی۔ کمرے سے ماں کے نکلتے ہی فارس نے دروازے کو کنڈی کیا۔ محترمہ ہادیہ صاحبہ، میری الماری میں میرے چند جوڑے نکال کر میرے سفری تھیلے میں طے کر کے رکھے تاکہ میں بھی اپنی راہ لوں، تبھی شاید آپ کی چپ کا دروازہ بھی ٹوٹے گا۔ ہادیہ اس کی دیدہ دلیری پر حیران رہ گئی۔ یہ شخص کیسی گرگٹ کی طرح رنگ بدلتا ہے؟ والدین کے سامنے شرافت کی ریکارڈ توڑ رہا تھا اور ابھی دھوس جما رہا ہے۔ گردن اوپر اٹھا کر دیکھا تو دشمن جان اسی طرف دیکھ رہا تھا۔ نظریں ملی مگر پھر فوراً جھک گئی۔ آپ غالباً بھول چکی ہیں کہ آپ میری شرعی بیوی ہیں اور میں نے کوئی ایسا مطالبہ نہیں کیا کہ جسے کرنے کے لیے آپ کو اس قدر سوچنا پڑے۔ اٹھیں، بستر کا فوم بھی ابھی آپ سے پناہ مانگ رہا ہوگا بیچارہ۔ فارس نے طنزیہ نشتر چلایا۔ جی جی، شکر ہے کچھ تو زبان مبارک سے سننے کو ملا ہے۔ ایک اور کاری وار ہادیہ کی سماعتوں سے ٹکرایا۔ میں نے آپ کی شان میں گستاخی کی ہے کہ بطور میری زوجہ محترمہ ہونے کے ناطے میرا سفری بیگ تیار کریں۔ میرا مطلب ہے، پہلے کون تیار کرتا تھا؟ پہلے میں خود تیار کرتا تھا۔ ابھی چونکہ ایک عدد بیوی موجود ہے تو کیوں نہ اس سے فیضیاب ہوا جائے۔ فارس نے سینے پر ہاتھ باندھے ہوئے زچ ہو کر بولا۔ بیوی؟ ہادیہ کی بڑبڑاہٹ فارس کی کانوں تک پہنچ نہ پائی تو بھویں چکا کر دیکھا۔ آپ نے غالباً کوئی ارشاد فرمایا ہے جو میرے کانوں تک پہنچنے سے پہلے ہی دم توڑ چکا ہے۔ خیر کوئی نہیں، جو بولا ہے اس پر عمل کریں۔ فارس بولتے ہی دھپ سے بستر پر نیند دراز ہو گیا، جبکہ ہادیہ فوراً جھٹکا کھا کر کھڑی ہو گئی۔ ڈر کیوں رہی ہو؟ میرا کمرہ ہے، میرا بستر ہے، جب چاہوں جیسے چاہوں لیٹوں۔ اب کھڑی کھڑے مجھے گھور کر ادمویا کرو گی کیا؟ جاؤ، جو بولا ہے وہ کرو۔ مجھے نہیں پتا کون سا لباس تیار کرنا ہے۔ لرزتے وجود اور یخبستہ ہاتھوں والی ہادیہ چاروں نچار پوچھ بیٹھی۔ فارس ایک جھٹکے سے اٹھا اور بستر کی دوسری جانب کھڑی ہادیہ کے سر پر جا پہنچا۔ دانت پیس کر گویا ہوا، تم میرے تذلیل دیکھ چکی ہو نا، اب اگر زبردستی میری زندگی میں شامل کر دی گئی ہو تو شریف بیوی کی طرح تمہیں یہاں پر رہنا ہوگا۔ میری اور تمہاری محبت کی شادی نہیں ہوئی ہے جو میں تمہیں اپنی باہوں میں بھر کر جھولے جھلاؤں گا۔ مجھے مجبوراً اس رشتے کو نبھانا ہوگا، لہٰذا میرے غصے کو ہوا نہ دو تو تمہارا ہی فائدہ ہے۔ اور ہاں، ایک اور بات کان کھول کر سن لو، اگر میں نے کبھی سنا کہ تم نے باور کے ساتھ بات کی ہے یا اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے تو مجھ سے برا اور کوئی نہیں ہوگا۔ فارس کی تنی رگی اور لال انگارہ آنکھیں دیکھ کر ہادیہ ہراساں ہو کر رہ گئی۔ تھر تھر کامتی دبلی سی ہادیہ کی برستی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں۔ خوف میں فارس سے دور جانے کی کوشش میں الٹے قدم چلنے لگی۔ فارس بھی شاید بابا کا سارا غصہ اس پر انڈیلنے کا تہیہ کر چکا تھا۔ فوراً آگے بڑھ کر اس کے جسم کے اوپر لپٹی چادر کھینچ ڈالی۔ جگدم یاقوتی سوگوار حسن اس کی آنکھوں کو خیرہ کر گیا۔ غزالی آنکھوں میں خوف کے سائے اور انابی لبوں کو اضطرابی حالت میں تر کرتی وہ لڑکی اسے ڈاما ڈول کرنے لگی۔ ہادیہ کا قدرتی حسن فارس کی دھڑک میں منتشر کرنے لگا۔ وہ تو جیسے پلکنات وہ لڑکی اسے ڈاما ڈول کرنے لگی۔ ہادیہ کا قدرتی حسن فارس کی دھڑک میں منتشر کرنے لگا۔ وہ تو جیسے پل کے چھپکنا بھول گیا۔ کیا کر رہے ہو؟ خدا نہ مجھے چھوڑ دے، میں شور مچا دوں گی۔ وہ اس کی دھمکی پر فوراً ہوش میں آ گیا اور اپنے اندرونی احساسات کو دباتے ہوئے گویا ہوا۔ ہاں مچاؤ شور، میں بھی دیکھوں کون تمہارے شور پر اس کمرے میں آئے گا۔ نکاح کر کے لایا ہوں، بیوی ہو تم میری،
जिसे मैं जब चाहूँ देखने और छूने का हक रखता हूँ। फारिस का गजबनाक लबो लेजा हादिया की बची खुची हिम्मत भी जवाब देने लगी। आंसुओं की लड़ियां किताबी जर्द चेहरे के साथ साथ गर्दन को भी तर करने लगी। बंद करो ये रोना धोना, फारिस ने आगे बढ़कर हादिया को गालों से दबोच लिया। जब से मेरी जिंदगी में आई हो मेरी जिंदगी अजाब बनाकर रखती है। ना तलाक दे सकता हूँ और ना ही कुछ और कर सकता हूँ। ना मैं आज कुर्बानी का बकरा बनता, ना ही तुम मुझे। उफ, क्या कहूँ क्या ना कहूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा। मुझे छोड़ दें, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। हादिया ने बमुश्किल गले में फंसी आवाज निकाली। फारिस ने खा जाने वाली नजरों से हादिया के चेहरे पर गड़ी उंगलियों की गिरफ्त ढीली कर दी। चेहरा छोड़ते ही हादिया को दोनों शानों से दबोचकर दीवार के साथ लगाकर गोया हुआ। मेरी आंखों में देखो। हादिया मजबूर की मारी खौफजदा नजरों से फौरन फारिस की आंखों में देखने लगी, जहां पर गर्जो गस्ब अरूज पर था। जब तक मैं बात मुकम्मल न करूं तुमने नजरें नहीं झुकानी। बोलो जी, फारिस धाड़ा। जी। तुम्हें नरमी की जुबान समझ क्यों नहीं आती? शायद यही जिद्दीपन हर धर्मी इधर भी करती रही हो, तभी बाबर ने तुम्हारे गले में तलाक का तोल पहना है। झट से हादिया के अंदर कुछ टूट गया। अपनी कमाईगी का एहसास शिद्दत से हुआ। खौफ से फैली आंखें जलथल होकर दोबारा बरसने लगी। फारिस के हाथों की गिरफ्त ढीली पड़ गई। शायद अपने शदीद रद्द-ए-अमल का एहसास हो गया या फिर अपनी कही बातों पर शर्मिंदगी का एहसास। बहरहाल जो भी था, हादिया की बेबसी से घायल करने लगी। मेरे सामने तुमने अपना चेहरा छुपाया या फिर और कोई गैर जरूरी हरकत की तो मैं तुम्हारा हुलिया बिगाड़ दूंगा। शहादत की उंगली से इशारा करते हुए दोबारा बिस्तर पर जा बैठा। अभी जाओ अपना मुंह धोकर आओ। खौफजदा हादिया खड़खड़ाती उसे खाने का रुख कर गई। 10 मिनट गुजरने के बावजूद भी इसकी वापसी ना हुई तो फारिस को तशवीश ने आ घेरा। बाबा मुझे क्यों इस इल्जाम में फंसाना चाहते हैं? ये लड़की टेढ़ी खीर है। फारिस खुद कलामी करते हुए जोर से दरवाजा खटखटाने लगा। वो जो चेहरा धोकर दोबारा रोने में गलता थी फौरन लपक कर दरवाजे की तरफ लपटी। अंदर क्या कर रही थी? फारिस ने निकलते ही आड़े हाथों लिया। वो मैं चेहरा धो रही थी, बामुश्किल फंसी आवाज निकली। बोलो, चेहरा धोकर दोबारा रोने का शुगल फरमा रही थी, जिसे मैंने तुम पर पर्चियां जलाई हों। फारिस ने झिझक कर बोला। अब इधर खड़ी क्यों हो? इधर आओ, मैंने ये कपड़े निकाले हैं, इन्हें तय करके तरतीब से रखो। जी। हादिया फौरन लरजते हाथों से कपड़ों की तय लगाने लगी, जबकि फारिस ठंडी आह भरकर सामने कुर्सी पर जा बैठा। फारिस सर से पैर तक हादिया को घूर रहा था, जबकि हादिया इसकी नजरों की तपिश से मजीद हिरासा होने लगी। हल्के सब्ज पिस्ता रंग के कुर्ता शलवार में इसके दुबले वजूद के खतूत नाजिर की चुपती नजरों से ओझल न रह सके। जी मैं आया, कहकर कमरे से भाग जाए, मगर फिर फारिस के खौफ से अपने काम में जुटी रही। कपड़ों से फरागत मिलते ही सवालिया नजरों से फारिस की तरफ देखा। आखिरी बात बोल रहा हूँ, वो करीब आते हुए गोया हुआ। अगर कभी गलती से भी बाबर के साथ राब्ता किया तो वो दिन तुम्हारी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। तुम मेरी इज्जत और मेरी बीवी हो। मेरी गैरत गवारा नहीं कर सकती कि मेरी बीवी किसी नामहरम मर्द से बात करे या किसी भी किस्म का कोई राब्ता रखे। इस बात को अपनी इस खोपड़ी में बिठा लो। मैं खाना लेकर आता हूँ, मेरे सामने बैठकर खाओगी। अब ये तुम्हारा घर है और मेरी दोबारा वापसी पर तुम यहाँ पर मेहमानों की तरह कमरे में बंद ना मिलो, बल्कि घर के एक फर्द की तरह घरेलू जिम्मेदारियां निभाती मिलो। समझी हो? जी समझ गई। बास लेकर आओ और अपना हुलिया दुरुस्त करो। मेरा मतलब है रानी भाभी सब इधर पहुंचा गई हैं, तो फिर यहाँ पर बैठी सो क्यों मना रही थी? हुलिया दुरुस्त क्यों नहीं किया? आखिर को दुल्हन हो। फारिस ने इसके खौफ से लुत्फानंदोज होते हुए हवा में एक तीर फेंका। मैं अभी हुलिया दुरुस्त कर लेती हूँ। फारिस ने गुस्सा दबाते हुए गर्दन झटकी और कमरे से निकल गया। मुझे पता था मेरी वालदा मोहतरमा बहू की फरमाइश पर दौड़ी चली आएंगी। आखिर वही हुआ ना। अरे सोबी बेटा, तुम्हारे अबू पहले से ही मुझे यहाँ भेजने के दर पर थे। मैं तो उनकी तन्हाई की बिना पर ताखिर कर रही थी कि खैर से खुशखबरी के दिन करीब तर हों तो एक ही दफा और अपने पोते पोती को अपने गोद में खिलाऊं। अम्मी अबू साथ क्यों नहीं आए? तुम तो जानते हो वो दिहाड़ी जाया करने के हक में नहीं है। कहते हैं खुशखबरी पर ही आऊंगा। अच्छा, अब वो काम क्यों नहीं छोड़ देते? पुत्र कहते हैं अगर घर बैठ गया तो बस बैठ ही जाऊंगा। अच्छा है चलता फिरता रहूं। फिर भी अम्मी, हमारे कौन से और बहन भाई हैं जिन्हें ब्याना है, जिसके लिए अब्बू जान मार रहे हैं? अब सोबी पुत्र, परेशान ना हो। जब हड्डियों में दम ना रहा तो खुद ही छोड़कर बैठ जाएंगे। अम्मी जी जरा ध्यान रखिएगा, ये ना हो अब्बू दूसरी के लिए माल जमा कर रहे हों। सुबान ने माँ को छेड़ा। सुन रही हो बहू? जी अम्मी। सीना कमरे में चाय की ट्रे थामे दाखिल हुई और सुबान को किनखियों से देखा। अम्मी जी, इनकी तो बस आदत है, हर वक्त मुझे भी जुगते मारते रहते हैं। कभी कभी तो मुझे भी गुमान होने लगता है कि इन्होंने जिंदगी का बेशतर हिस्सा
کسی فیصلہ بادی کی شاگردی میں تو نہیں گزارا؟ زینا نے مسکراہٹ دباتے ہوئے چائے کی پیالی صوبان کو تھمائی۔ صوبان نے شرافت سے پیالی تھامی اور گویا ہوا، امی جی میں سوچ رہا ہوں کہ لگے ہاتھوں دوسری شادی بھی کر لوں۔ زینا جو کہ اپنی پیالی تھام کر ساس کے پاس بڑی کرسی پر جا بیٹھی تھی، فوراً کھا جانے والی نظروں سے صوبان کو گھورا۔ امی دیکھ رہی ہیں آپ؟ صوبان پتر کیسی باتیں کرتے ہو؟ امی میں تو اپنی زوجہ کی بھلائی کا سوچ رہا ہوں کہ دن میں تنہائی کا شکار نہیں ہوگی، بات کرنے کے لیے ایک عدد سہیلی میسر ہوگی جس کے بیش بہا فوائد ہوں گے۔ صوبان نے فوائد پر زور دے کر زینا کو دیکھا۔ جی نہیں، مجھے بیش بہا فوائد کی خواہش نہیں ہے، آپ اس طرح کے لا حاصل خواب دیکھنا چھوڑ دیں۔ زینا سوچ لو، کل کو شکوہ نہ کرنا کہ میں نے تمہارے مفاد کا کبھی سوچا ہی نہیں۔ آپ کی بڑی مہربانی، آپ میرے لیے ایسے مفاد نہ ہی سوچیں تو اچھا ہوگا، ورنہ میں امی کے ساتھ روانہ ہو جاؤں گی اور آپ یہاں پر دوسری زوجہ کا دل بہلائیے گا۔ زینا نے ہر لفظ کو خوب چبا کر کہا۔ صبحان میری بہو کو تنگ نہ کرو۔ امی میں کب تنگ کر رہا ہوں؟ میں تو صرف زینا کو بہلانا چاہتا ہوں۔ میرے پاس بہلنے کو بہت کچھ ہے، اور ابھی بھی میں نے ابو جی کو بلوا لینا تاکہ وہ آپ کے ان شاندار سپنوں کو پایا تکمیل تک پہنچانے میں آپ کی مدد کر سکیں۔ زبان کا فلک گیر کہہ بلند ہوا، جبکہ امی بھی ان کی نوک چھوک پر محظوظ ہو رہی تھی۔ سپروں کی رانی، کاش مجھے پہلے خبر ہوتی کہ تم مجھ سے اتنی انسانیت رکھتی ہو تو میں تمہاری پہلی شادی رکوا دیتا۔ ہائے میں نے مروت میں آ کر پورا 1.5 سال ضائع کر دیا۔ اب رونا بس بھی کرو دو یار، مجھے تو میری پرانی والی رانی چاہیے، نہ ڈر سپا سلا۔ رانی کا رونا اور بڑھ گیا۔ اللہ کی بندی میری بیوی، میں دنیا کا کوئی پہلا اور آخری شوہر نہیں ہوں جو ذریعہ معاش کے لیے گھر سے نکل رہا ہوں۔ مرد کا کام ہے باہر جا کر حلال رزق کمائے اور اپنے اہل خانہ کی ضروریات پوری کرے۔ آس نے محبت باش نظروں سے رانی کو اپنے حصار میں سمیٹا۔ رانی میں خود واپسی پر بہت دکھی ہوں، بھلا کسی نئے نویلے دلہے کا جی چاہے گا کہ وہ کھرنڈ افسروں اور مجھے موسم متھے مارے، اور تم میرے مالی حالات سے بخوبی واقف ہو کہ میں تمہیں اپنے ساتھ لے جا سے ہی سکتا۔ 2 کمروں کے مکان کا کرایہ اور پھر باقی ضروریاتی زندگی پوری کرنے کے لیے میری تنخواہ ناکافی ہے، اور پھر امی ابو کو بھی تو مالی امداد فراہم کرنی ہوتی ہے نا۔ آس نے رانی کے سر کو سہلاتے ہوئے نرمی سے اپنے حالات کی نزاکت سمجھائی اور رانی کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لے کر دیکھا۔ ہنستی مسکراتی ضدی سی رانی تو کہیں کھو گئی ہے، مجھے میری پرانی والی رانی لوٹا دو۔ رانی کی بل تھل کرتی شفاف آنکھیں مزید برسنے لگی۔ مجھے نہیں پتا، آپ بس مجھے بہت یاد آؤ گے اس لیے مجھے رونا آ رہا ہے۔ کوئی نہیں، جب یاد آؤں گا تو بات کر لیا کرنا، میں کون سا بیرون ملک جا رہا ہوں، دوسرا شہر ہی تو ہے۔ چلو شاباش، ابھی رونا دھونا بند کرو، ابھی صرف مجھے اچھی اچھی دعائیں درکار ہیں جو مجھے محفوظ حصار میں رکھیں گی۔ رانی بھرائی آواز میں گویا ہوئی، آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کے بنا کہیں دعائیں مانگوں گی۔ رانی نے جل تھل آنکھوں کو رگڑ ڈالا اور انس کا کمرے میں بکھرا سامان سمیٹنے لگی۔ رانی جی، وہ فوراً پلٹی، اس جوڑے میں بہت خوبصورت لگ رہی ہو۔ بہت شکریہ تھانے دار انس صاحب۔ رانی رونا بھول کر فوراً مسکرائی۔ کام چھوڑو، بس ادھر میرے پاس آ کر بیٹھو، بس ابھی یہ کپڑے سمیٹ کر آتی ہوں۔ بستر سے ملحق دراز پر پڑا فون تھر تھرایا تو انس نے لپک پر سکرین دیکھی۔ رانی کو اجازت طلب نظروں سے دیکھ کر فوراً فون کان سے لگا لیا۔ او ہو رقیب صوبان صاحب، السلام علیکم، حضور کے کیا حال ہے؟ جناب تھانے دار، انس کے بغیر اسلام آباد کی فضائیں بہت اداس ہیں، برس کر کمینے انسان نمک پاشی کے لیے فون کر رہا ہے۔ حضور خاکسار کی مجال کیا جو آپ کی شان میں گستاخی کرے؟